अलीज़ा टॉक के मुआज़्ज़ज़ सामेईन को अलीज़ा कमल का सलाम। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ रहें खुश रहें। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरा शौहर नौकरी के लिए दुबई चला गया। माजूर सास एक कमरे में बैठी ग्लास में चम्मच बजा बजा कर हर वक्त मुझे बुलाती रहती थी। मैं उससे तंग आ चुकी थी। आखिर एक दिन मैंने गिलास और चम्मच उठा लिया। अब मुझे सुकून था। रात के वक्त मैं सास को खाना देना भूल गई। आधी रात को याद आया तो फौरन सास के कमरे में गई, मगर ये देखकर हैरान रह गई कि सामने ही मेरा दिमाग फटने के करीब आ गया था। मेरे शौहर ने कॉल करके जो बातें मुझे सुनाई थी, मेरा गुस्से से बुरा हाल हो चुका था। मेरा बस नहीं चल रहा था मैं कुछ कर बैठूं। मैंने गहरी सांस हवा के सुपुर्द करके अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश की थी, लेकिन मेरा गुस्सा हद से बढ़ रहा था। अभी मैं अपने आप को काबू करने की कोशिश ही कर रही थी जब अचानक मेरी सास के कमरे से चमचा बजाने की आवाज आई थी। मैं समझ गई थी कि उन्हें किसी न किसी चीज की जरूरत पड़ गई है, जिसकी वजह से वो मुझे बुला रही हैं। मैंने अपने आप को संभाला था, क्योंकि मैं अपनी सास के सामने कोई भी ऐसी हरकत नहीं करना चाहती थी जिसकी वजह से मैं नुकसान में आऊं। मेरी शादी को अभी सिर्फ 6 महीने का वक्त गुजरा था। मेरे शौहर दुबई में काम करते थे और मैं अपनी सास के साथ अपने शौहर के घर में रहती थी। मैं अपनी सास के कमरे में आई तो वो पलंग पर बैठी हुई चमचा बजाने में मसरूफ थी। मैंने गला खंकार कर उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जह किया था और सवालिया लहजे में बोली थी, जी अम्मी, बोलिए, क्या काम है? मैं हमेशा उनके सामने अपनी आवाज धीमी रखती थी। मैंने गला खंकार कर उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जह किया था और सवालिया लहजे में बोली थी, जी अम्मी, बोलिए, क्या काम है? मैं हमेशा उनके सामने अपनी आवाज धीमी रखती थी। मुझे उनसे हमदर्दी थी। वो माजूर खातून थी। हमेशा मैं उनके आगे पीछे रहना चाहती थी, लेकिन चंद ही दिनों में उन्होंने मुझे अपने आप से इतना बदजन कर दिया था कि मेरे शौहर की बहुत ख्वाहिश थी कि वो मुझे अपने साथ दुबई ले चले। लेकिन मेरी सास ने मेरे सामने मेरे शौहर को मना किया था कि कोई जरूरत नहीं है दुबई जाने के लिए। वहां जाने के लिए बहुत पैसा चाहिए। तुम वहां पर घूमने के लिए नहीं जा रहे हो, बल्कि कमाने के लिए जा रहे हो। अगर तुम इसे भी साथ ले गए तो वहां जाकर किस तरह गुजारा करोगे? ना तुम मुझे देखोगे और ना ही अपनी बहनों का कोई ख्याल करोगे। सारा पैसा इस लड़की पर लगा दोगे। इससे बेहतर है कि ये हमारे साथ रहे और तुम 2 साल दुबई में काम करके वापस आ जाओ। जबकि मेरे शौहर, जो पहले मुझसे वादे कर चुके थे कि हाँ, मैं तुम्हें अपने साथ दुबई लेकर जाऊंगा, तो मेरे साथ दुबई में ही रहोगे, अब वो मुझसे नजरें चुरा चुके थे। मैंने दिल पर पत्थर रखकर उनकी हाँ में हाँ मिला दी थी। ये बात हकीकत थी। अगर मैं अपने शौहर के साथ दुबई चली जाती तो कभी भी हम कुछ नहीं बचा पाते, बल्कि जो कमाते वहां पर ही लुटा कर वापस आ जाते। इसलिए बेहतर था कि मेरे शौहर ही दुबई काम के लिए चले जाते। लेकिन अब जो रवैया मेरे शौहर के जाने के बाद मेरी सास का हो गया था, वो मुझे जीने नहीं दे रहा था। वो मुझे देखकर गुस्से से बोली, काफी देर से गिलास बजाकर तुम्हें बुलाने की कोशिश कर रही हूं, लेकिन तुम्हें बिल्कुल मेरी परवाह नहीं है। सुबह तुमने 7 बजे मुझे नाश्ता दिया था और अब दिन का 1 बज रहा है। तुम्हें बिल्कुल मुझ बूढ़ी पर रहम नहीं आता। आने दो मेरे बेटे को, तुम्हारे हर करतूत के बारे में बताऊंगी। तुमने हमें परेशान करके रखा हुआ है। जबकि मैंने गहरी सांस ली
اور بنا کسی بات کا جواب دیے خاموشی سے کچن میں آ کر ان کے لیے کھانا بنانا شروع کر چکے تھے۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ آج میں اپنی امی کے گھر چلی جاؤں۔ تھوڑی دیر پہلے میرے شوہر کا فون آیا تھا اور وہ مجھے کھری کھری سنا رہے تھے کہ تم نے میری ماں کا جینا حرام کیا ہوا ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ تم ان کی بالکل پرواہ نہیں کرتے۔ اگر تم میری ماں کے پاؤں میں تیل لگا دو گی تو اس میں کون سی قباحت ہے؟ وہ تمہاری بھی تو ماں ہے۔ تم ان سے عاجز آ رہی ہو؟ جبکہ میں حیران ہو کر اپنے شوہر کی باتیں سن رہی تھی۔ آج سے پہلے میں نے کبھی ان کی ماں کو غیر عورت نہیں سمجھا تھا، بلکہ انہیں ہمیشہ اپنی ماں مانتی تھی۔ لیکن آج جو میرے ساتھ ہوا تھا، یہ بات مجھے اپنے ہی شوہر اور ان کی ماں سے بدظن کر چکی تھے۔ میں نے بے دلی سے اپنی ساس کے لیے کھانا بنایا تھا اور ٹرے میں سجا کر ان کے کمرے میں داخل ہو گئی تھی، جبکہ وہ نہ جانے اپنی بیٹی سے کون سی باتیں کر رہی تھی کہ مجھے دیکھتے ہی فوراً موبائل بند کر کے بیٹھ گئی تھی۔ میں نے خاموشی سے ان کے آگے ٹرے رکھ دی۔ میں کمرے سے آنے لگی تو وہ ایک بار پھر عجیب سے انداز میں بولی، میری دوائی کون دے گا؟ جبکہ میں خاموشی سے ان کی دوائی ان کے قریب رکھ کر اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ مجھے آج شدید رونا آ رہا تھا۔ بیٹیاں ہر ایک کی سانجھے ہوتی ہیں، لیکن کوئی اس بات کو نہیں سمجھتا۔ آج کل لوگ بہو کو بہو نہیں بلکہ ماسی سمجھ لیتے ہیں، بیاہ کر لاتے ہیں، لیکن ان کی وہ قدر نہیں کرتے۔ مجھے آج اپنے ماں باپ پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ ان لوگوں نے میری شادی ایسے گھرانے میں کی کہ پھر مڑ کر پوچھا ہی نہیں۔ وہ لوگ مجھ سے اتنے بدظن کیوں ہو گئے کہ مجھے ایک ایسے گھر میں پھینک دیا جہاں پر نہ میرا شوہر ہے اور نہ ہی، مطلب کہ میں ایک بوڑھی عورت کے ساتھ رہ رہی ہوں جس کی ہر وقت مجھے خدمت کرنی پڑتی ہے۔ بعض اوقات تو مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے میں اس گھر کی بہو نہیں بلکہ ایک نرس ہوں جو اپنی ساس کے لیے لائی گئی ہوں۔ کافی دیر میں آنسو بہا کر اپنے آپ کو قابو کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن میرا دل بہت زیادہ عجیب سی کیفیت کا شکار ہو رہا تھا۔ میں نے فوراً اپنی ماں کو فون کیا اور روتے ہوئے بولی کہ آپ گھر آئیں، مجھے آج آپ کی بہت یاد آ رہی ہے، میرا دل بہت عجیب ہو رہا ہے۔ اگر امی آج آپ نہ آئی تو میرا دل پھٹ جائے گا۔ میں اپنی ماں سے اس انداز میں بولی تھی کہ وہ مجھ سے دور بیٹھی دہل گئی تھی اور پریشان کن لہجے میں بولی تھی کہ کیا ہو گیا نیلم، تم اس طرح برتاؤ کیوں کر رہی ہو؟ میری بچی، ابھی میں تمہارے پاس آتی ہوں۔ وہ پیار سے بولی تو مجھے ڈھیر سکون ملا تھا۔ مجھے سہارا سا محسوس ہوا تھا کہ میرا بھی اس دنیا میں کوئی ہے۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی جب ایک بار پھر میری ساس گلاس پر چمچہ بجا کر مجھے اس نے بلانا شروع کر دیا، جبکہ واقعی مجھے اپنا آپ ایک ماسی سا محسوس ہوا تھا۔ میں نے اپنے آنسو سختی سے رگڑ ڈالے تھا اور خاموشی سے اپنا آپ سوار کر اپنی ساس کے کمرے میں چلی گئی۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، اب یہ سامان اٹھاؤ اور میرے لیے ایک کپ چائے لے کر آؤ، اور جلدی آنا، مجھے آرام بھی کرنا ہے۔ وہ اپنا آپ سیدھا کرتے ہوئے نخرے سے بولی تھی، جبکہ میں خاموشی سے ٹرے اٹھا کر کچن میں آ گئی تھی۔ میں زیادہ تر اپنی ساس کے منہ نہیں لگتی تھی اور نہ ہی ان سے کوئی بات چیت کرتی تھی۔ جو کام وہ کہا کرتی تھی میں خاموشی سے ان کا ہر کام کر دیتی ہوں۔ مجھے یہ عادت بالکل نہیں تھی کہ میں بڑھ چڑھ کر ان کی خدمتیں کروں۔ ہاں، جو وہ کام بولتی تھیں اس کے لیے میں ہر وقت حاضر رہتی تھی، جبکہ میری ساس چاہتی تھی کہ میں ہر وقت ان کے ساتھ لگی رہوں، ان کی خدمت کرتی رہوں، کبھی ان کے سر کی مالش کروں تو
कभी उनके पैर की मालिश करूं। ये सब मुझसे नहीं होता था। मैं अपने घर की सबसे लाडली और छोटी बेटी थी। मेरे अम्मी अब्बू सब मुझसे बहुत प्यार करते थे। सब मुझे अपने सीने से लगा कर रखते थे। मैं उठकर एक ग्लास पानी का भी नहीं पीती थी। लेकिन जब से मैं अपने ससुराल आई थी, घन चक्कर बनी हुई थी। हर इतवार को मेरी सास की दोनों बेटियां हमारे घर आ जाती थी और मुझे उनके लिए पूरी दावत का एहतमाम करना पड़ता था। शादी की शुरुआत के दिन थे, इसीलिए मैं खामोशी से हर काम कर लेती थी। लेकिन उन लोगों ने तो मेरी जात को बिल्कुल मजाक बना लिया था। जिसका जो दिल चाहता था मुझे सुना दिया करता। मेरी नंदें भी आते साथ ही मुझ पर चढ़ जाया करती कि मेरी माँ को तुम किस तरह संभाल रही हो। उनकी हालत देखो, दिन ब दिन कमजोर होती जा रही है। जबकि मैं खामोशी से सबकी बातें सुनकर सिर्फ और सिर्फ अपना दिल ही दुखा लिया करते थे। बाज औकात अपने शौहर को अपना दुखड़ा सुनाते थे तो वो भी मुझे उल्टा ये बातें बोलकर मोबाइल बंद कर दिया करते थे कि तुम मेरी माँ की एहसानमंद रहो, उन्होंने तुम्हें मेरे लिए पसंद किया है। अगर तुमने मेरी माँ की खिदमत नहीं की तो इसका मतलब है कि तुम मेरे लिए भी कोई अहमियत नहीं रखते हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, एक बूढ़ी औरत के बारे में इस तरह की बातें करती हो। जबकि मेरा दिल तड़प उठता था। लोगों की बातें तो मुझसे बर्दाश्त हो जाती थी, लेकिन अपने शौहर की कोई बात मुझसे बर्दाश्त नहीं होती थी। हर लड़की चाहती है ससुराल जैसा भी सलूक करे, लेकिन शौहर साथ देने वाला हो। औरत कैद में भी जिंदगी बसर कर लेती है, लेकिन मेरी जिंदगी बहुत मुश्किलात में घिरी हुई थी। बेशक मैं एक गरीब घराने की लड़की थी। मेरे माँ बाप ज्यादा अमीर लोग नहीं थे। हम लोग थोड़े ही खर्चे में गुजारा करते थे। लेकिन मेरी अम्मा ने कभी ये बात नहीं सोची थी कि वो मुझे ब्याह कर ऐसे झंझाल में झोंक रही हैं। थोड़ी देर मजीद गुजरी और मेरी माँ बौखलाए हुई घर में दाखिल हुई। उन्हें अपने सामने देखकर मुझे बहुत सुकून मिला था। मेरी आंखों में नमकीन पानी जमा होना शुरू हो गया। मैं फौरन उनके सीने से लग गई। उनको अपने सीने से लगाकर मुझे अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था। ऐसा लगता था जैसे मेरा कुल जहान मेरे पास वापस आ गया हो। मेरे शौहर को दुबई गए हुए पूरे 4 महीने हो गए थे और आज मैं अपनी माँ से पूरे 4 महीने के बाद मिल रही थी। मैं हर वक्त अपनी माँ के पास हमेशा पास रहती थी। कभी किसी घर अपनी माँ के बगैर कहीं नहीं गई थी और ना ही किसी के साथ ज्यादातर बातें करती। मेरा पसंदीदा मशगला अपनी माँ के साथ बातें करना था। वो मुझे रोता देख फौरन परेशान लहजे में बोली, मेरी गुड़िया, क्या हुआ है तुम्हें? क्यों रो रही हो? मेरी लाडो, इधर बैठो। वो मुझे बाहर सोफे पर बिठाते हुए परेशान होकर बोली, जबकि मैं अपनी तकलीफ उन्हें बताना चाहती थी, लेकिन मेरी आवाज हल्क में कहीं फंस गई। मैं मजीद कुछ कह पाती या उन्हें समझा पाती, इससे पहले मेरी सास ने ग्लास पर चमचा बजाकर मुझे अपने कमरे में याद किया था। जबकि मैंने एक गहरी सांस ली, खुद को संभाला और अपनी मां को सोफे पर बिठाते हुए बोली, बस आपको देखकर थोड़ी सी आपदीदा हो गई। आप कमरे में जाएं, मैं आपके लिए चाय बना कर लाती हूं। ये बोलकर मैं ठहरे नहीं थी, क्योंकि मुझे मालूम था मेरी सास बेवजह की बातें बनाएंगी। मैं उनके कमरे में गई तो फौरन ही अजीब से लहजे में बोली, कौन आया है और तुम क्यों रो रही हो? आखिर तुम्हारे साथ हमने ऐसा क्या जुल्म कर दिया है लड़की, जो तुम इतने आंसू बहा रही हो? जबकि अपना लहजा हमवार करके मैं बोली, मेरी अम्मी आई है 4 महीने बाद। अपनी मां को देखा है, थोड़ा दिल भर आया। मैं आपके लिए चाय लाती हूं।
تیار ہو چکی ہے، آپ آرام کر لیں۔ یہ بول کر جیسے ہی میں کمرے سے باہر جانے لگی، میری ساس فوراً بولے، کیوں؟ اپنی ماں سے ہماری چغلیاں کرنی ہیں جو تم مجھے آرام کرنے کی تاکید کر رہی ہو؟ جبکہ ان کی باتیں میری سمجھ سے باہر تھیں۔ آج تک میں اس عورت کو سمجھ نہیں پائی تھی، حالانکہ میں اس کے ساتھ 4 مہینے سے رہ رہی تھی۔ میں نے ان کی جانب دیکھا اور عاجزی سے بولی، میں کیوں آپ کی چغلی کروں گی؟ آپ بھی میری ماں ہیں۔ خدا کے لیے امی مجھے بخش دے، میں بھی انسان ہوں۔ اپنی ماں کو دیکھ کر نہ جانے کیوں مجھ میں ایک حوصلہ سا پیدا ہوا تھا۔ جبکہ میں مزید کچھ کہتی، اس سے پہلے ہی میری ساس رونا پیٹنا مچا چکی تھی۔ تمہارے کہنے کا مطلب ہے کہ ہم تم پر ظلم کے پہاڑ توڑتے؟ ارے اللہ، میرا بچہ مجھے چھوڑ کر کیا گیا، یہ باہر کی آئی ہوئی لڑکیاں ہمیں سنائیں گی۔ ابھی بلاتی ہوں میں اپنی بیٹیوں کو، وہی تم سے بات کریں گی۔ مجھ معذور کا تو ذرا لحاظ کیا نہیں تم نے۔ جبکہ میں ان کو پھٹی پٹی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی کہ وہ کس طرح مجھ سے بات کر رہی تھی۔ میں مزید کچھ کہتی یا انہیں سنبھالتی، اس سے پہلے ہی میری امی میرے ساس کے کمرے میں آ گئی اور سلام کرتے ہوئے بولی، ارے بڑی بھی، کیا ہو گیا آپ کو؟ اس طرح کیوں برتاؤ کر رہی ہیں آپ؟ میری ماں کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے تو پورا گھر ہی سر پر اٹھا لیا۔ میرے ہاتھ پاؤں کانپنا شروع ہو گئے۔ کہنے کو وہ معذور خاتون تھی، وہ بغیر سہارے کے کھڑی بھی نہیں ہو سکتی تھی، مگر ان کے حلق میں آواز اتنی تھی کہ میرے کان کے پردے پھٹنے کے قریب آ گئے تھے۔ انہوں نے روتے روتے اپنی دونوں بیٹیوں کو گھر بلا لیا، جبکہ میرے شوہر کو بھی اطلاع کر چکی تھی کہ میں ان کے ساتھ نہ جانے کیا کر چکی ہوں۔